पैसों से सेहत नहीं मिलती। जिसके पास सेहत है वो अरबोपति है, उससे बड़ा खुशहाल कोई नहीं। जब जैसे चाहो चलते हो, पूछो लंगड़े से कैसे गुजरती है जिंदगी। जो चाहे बोलते हो, बैठो कभी किसी गूंगे के पास तो पता चलेगा कि इशारे कर करके उसका हाल क्या हो जाता है। हाथ सलामत हैं, जो चाहो उठा लेते हो, नहीं है हाथ उससे पूछो। है बहुत पैसा है मगर खाना सामने पड़ा है और नालियों से खुराक डाली जा रही है, क्या फायदा उस पैसे का। सेहत से बढ़कर कोई नेमत नहीं है, मगर ये सेहत अल्लाह ने इसलिए दी कि उसकी नाफरमानी की जाए। तुम अल्लाह का शुक्र अदा करो, सेहत में नेकियां करो, वो रब तुम्हें बीमारियों से महफूज रखे। यकीन करें मेरे आका के सारे ही फरमान बड़े निराले हैं, बड़े प्यारे हैं, एक एक लफ्ज मोती की मानिंद है। वो कहते हैं ना, कूजे में दरिया को बंद कर देना, मेरे आका तो पूरा समुंदर बंद फरमा देते। सुनो नबी पाक की हदीस, चंद लाइनें हैं मगर जिंदगी का उसूल बयान कर दिया। आका फरमाते हैं, इग़्तनिम खमसन कबला खमसन, पांच चीजों से पहले गनीमत जानना। वो कौन सी पांच है, गौर से सुनिए। फरमाते हैं, शबाब का कबला हरमिक, जवानी को बुढ़ापे से पहले गनीमत जान। बंदा कहता है जवानी तो दीवानी होती है, मजे करो, यकीन करो ये बड़ी नेमत है। पूछो इन बूढ़ों से, अब नहीं है वो हिम्मत जो पहले थी, अब बीमारियां आ गई हैं। अल्लाह ने जवानी दी है, पैर सलामत दिए हैं, पैरों पे खड़े होकर नमाज पढ़ लो, फिर बैठकर भी मुश्किल हो जाएगी। अल्लाह ने जवानी दी है, ज्यादा रोजे रख लो। अल्लाह ने जवानी दी है, इस जवानी में खूब दीन की खिदमत है। मेरे जवानों सुनो, ये जवानी अय्याशी के लिए नहीं, अल्लाह की नाफरमानी के लिए नहीं दी गई। जवानी की जो तौबा है ना, ये वलियों का पेशा है, वलियों का तरीका है। अगर बुढ़ापा अच्छा चाहते हो ना तो जवानी में अल्लाह को याद रखो। जवानी में रब को नाराज करोगे, बुढ़ापे में कुछ भी नहीं बचना। अव्वल तो बुढ़ापा आएगा नहीं आएगा उसकी गारंटी नहीं है। अब सुनो, पांच चीजें थी ना, पहली क्या है, बुढ़ापे से पहले जवानी को गनीमत जाने। आका फरमाते हैं, वसिहतका क़ब्ल सक़मिक, सेहत को बीमारी से पहले गनीमत जानो। अगर आज अल्लाह ने सेहत दी है ना, पूछो उनसे जो हॉस्पिटल में पड़े, पता नहीं कब हमारे साथ क्या हो जाए। अल्लाह हमें हमेशा महफूज रखे बीमारियों से, हॉस्पिटल के, अदालतों के, जेलों के चक्करों से महफूज रखे। मगर बीमार भी तो होते ही है ना लोग, किसी के डायलिसिस हो रहे हैं, कि शुगर का मरीज हो गया, कोई ब्लड प्रेशर का, किसी कोई खा भी नहीं सकता। पैसों से सेहत नहीं मिलती। जिसके पास सेहत है वो अरबोपति है, उससे बड़ा खुशहाल कोई नहीं। जब जैसे चाहो चलते हो, पूछो लंगड़े से कैसे गुजरती है जिंदगी। जो चाहे बोलते हो, बैठो कभी किसी गूंगे के पास तो पता चलेगा कि इशारे कर करके उसका हाल क्या हो जाता है। हाथ सलामत हैं, जो चाहो उठा लेते हो, नहीं है हाथ उससे पूछो। है बहुत पैसा है मगर खाना सामने पड़ा है और नालियों से खुराक डाली जा रही है, क्या फायदा उस पैसे का। सेहत से बढ़कर कोई नेमत नहीं है, मगर ये सेहत अल्लाह ने इसलिए दी कि उसकी नाफरमानी की जाए। तुम अल्लाह का शुक्र अदा करो, सेहत में नेकियां करो, वो रब तुम्हें बीमारियों से महफूज रखे। आगे सुनो, मेरे आका फरमाते हैं, पांच चीजें थी ना, दो हो गई, फिर फरमाया वग़िना का क़ब्ल फ़क़रिक। आका फरमाते हैं, मालदारी को फकीरी से पहले गनीमत जानो। जितने पैसे वाले बैठे ना, जिनको अल्लाह ने अच्छा नवाजा है, वैसे हम सारी पैसे वाले, ये भी बता दूं, ये भी अजीब ये सोचता छोड़ दो, मैं गरीब हूं, मैं बड़ा अमीर व कबीर हूं, शहे दो सरा का फकीर हूं। मैं क्यों गरीब हूं भाई। मालदारों न इतराओ तुम माल पर, उनका मंगता तवंगर मदीने में। आप कहेंगे यार शेर बोल के हमारी गुर्बत ही गायब कर दी। चलो मैं आपको लॉजिकली भी आपकी गुर्बत गायब कर देता हूं। हाँ, दलील के तौर पे गुर्बत आपकी खत्म, आप खुद कहोगे मैं मालदार हूं। एक बुजुर्ग के पास एक शख्स आया, कहता हुजूर बड़ा गरीब, कुछ भी नहीं मेरे पास, कल्लाश, पैसे ही नहीं, का कुछ भी नहीं, का कुछ भी नहीं, अल्लाह ने दिया ही नहीं कुछ। माज़ अल्लाह, ये भी कहते हैं लोग, हैं अल्लाह से इस तरह का शिकवा करते हो कि मुझे कुछ दिया नहीं। वो बुजुर्ग भी कमाल के थे, कहा ठीक है एक आंख दे दो, 5 लाख रुपए ले लो। कहा हजरत अंधा हो जाऊंगा। चलो ठीक है, एक हाथ दे दो, 5 लाख ले लो। कहा हजरत हाथ के बगैर तो कैसे लाइफ गुजरेगी। अच्छा नहीं देना, एक कान दे दो, 5 लाख ले लो। कहा हजरत बहरा हो जाऊंगा। अच्छा चलो कान भी रखो अपने पर, टांग दे दो, एक दो है ना, एक टांग दे दो, 5 लाख। अल्लाह के बंदे कहता है अल्लाह ने कुछ नहीं दिया, लाखों की प्रॉपर्टी लेके घूम रहा है। अब बताओ गरीब हो, अरबों रुपए का भी बंदा नहीं बनता। हाँ, अरबों रुपए से बंदा नहीं बनता, अल्लाह ने मुझे बना दिया फ्री में।
پھر بولتے ہو غریب ہوں. اللہ کا ہر حال میں شکر ادا کرو. لیکن جس کے پاس پیسے ہیں نا وہ بھی غنیمت جانے. آقا فرماتے ہیں وغنا کا قبل فقرک، اپنی غنا کو، اپنی امیری کو فقیری سے پہلے غنیمت جانو. آپ سب بیٹھے، یہ بزرگ بیٹھے سفید داڑھیوں والے، پوچھو ان سے، انہوں نے کئی امیروں کو دیکھا ہوگا جو غریب ہو گئے. زیرو ہو جاتا ہے بندہ، اچانک چکر گھومتا ہے. اور ان امیروں کو بھی ہم نے دیکھا، وہ سر پکڑ کے کہتے ہیں یار بڑا پیسہ تھا اس زمانے میں، کاش مسجد بنا لیتا، کاش اس کو پیسہ اللہ کی راہ میں دیتا، میں خوب دین کا کام کرتا. بھائی ابھی کر لو نا جس کے پاس ہے. یہ شیطان ہے جو تمہیں کہتا ہے ابھی اگلا کاروبار سیٹ ہو جائے پھر اللہ کی راہ میں دوں گا. کئی لوگوں نے کئی سالوں کی زکات روکی ہوتی ہے، معاذ اللہ، حرام، جہنم میں لے جانے والا کام. آپ گناہگار ہو رہے ہیں. بندہ کہتا ہے یار ابھی نکالوں گا تو بہت پیسے نکل جائیں گے، بس فیکٹری لگا لوں پھر 2 سال کی ایک ساتھ نکال دوں گا. اچانک کوئی پرابلم آتی ہے، بندہ خود زکات لینے والا بن جاتا ہے. نہ کرو ایسا. جس کو اللہ نے دیا ہے جمع کروا دو. میرے نبی کی اس حدیث کو یاد کر لو. آگے سنو، میرے آقا فرماتے ہیں 3 باتیں ہو گئی. نبی پاک فرماتے ہیں وَفَرَاغَكَ قَبْلَ شُغْلِكَ، فراغت کو، مصروف ہونے سے پہلے غنیمت جانو. کئی اسلامی بھائی بہت فارغ ہوتے ہیں، جاب کی اس کے بعد شام کو فارغ. آپ کیا کرتے ہیں؟ شام کو کچھ بھی نہیں کرتا. او اللہ کے بندے، کچھ قرآن پڑھ لو، کچھ تفسیر پڑھ لو، قرآن صحیح پڑھنا سیکھ لو، علم دین حاصل کر لو. اس فراغت کے ٹائم کو کچھ آخرت کے لیے خرچ کر لو. بعد میں جا کے جب احساس ہوتا ہے کہ یار کچھ بھی نہیں سیکھا اور اب ٹائم بھی نہیں ہے، ایسا نہ کرو. فراغت بڑی نعمت ہے. جس کے پاس ٹائم ہے اس ٹائم کو اچھے کام میں استعمال کر لو. دعوت اسلامی آپ کے سامنے ہے، شامل ہو کر اپنی دنیا بھی بنا رہے ہو، آخرت بھی بنانا شروع کر دو. 20 گھنٹے دنیا کو دو، 4 گھنٹے آخرت کو دے دو. اچھا 4 زیادہ ہیں، 2 گھنٹے دے دو، 1 گھنٹہ دے دو. 23 گھنٹے آپ کے، 1 گھنٹہ تو آخرت کو دو نا. پکڑ لو دعوت اسلامی والوں کو، مجھے بتاؤ میں روز 1 گھنٹہ کیا کر سکتا ہوں؟ میں دین کے کام کرنا چاہتا ہوں، اللہ نے مجھے وقت دیا ہے، میں اس وقت میں کوئی سنتوں کی خدمت کر کے جانا چاہتا ہوں. مجھ سے کوئی ایسا کام لے لو جو میری مغفرت کا اور ثواب جاریہ کا باعث بن جائے. آؤ نہ خود آ کے کام کرو. نہیں فارغ ہے تو فلمیں دیکھنی ہے، فارغ ہے تو سوشل میڈیا پر بیٹھ جانا ہے، فارغ ہے تو ریموٹ لے کے ٹی وی دیکھنا ہے. خود سوچو آپ اپنے وقت کو ضائع کر رہے ہو. مرنا ہے، وی ہیو ٹو ڈائی. کر لو جو کرنا ہے اسی دنیا میں. آخری بات میرے آقا فرماتے ہیں وہ حیاتک قبل موتک، زندگی کو موت سے پہلے غنیمت جانو. مرنے کے بعد ایک سبحان اللہ کہنے کا موقع بھی نہیں ملے گا. مرنے کے بعد ایک نماز پڑھنے کا موقع بھی نہیں ملے گا. بندہ مرنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں عرض کرے گا مولا واپس بھیج دے، ایک سجدہ کر لوں، 2 رکعت پڑھ لوں. اے اللہ واپس بھیج، اب ساری زندگی نماز جماعت سے پڑھوں گا، اب تہجد بھی نہیں چھوڑوں گا، امامہ بھی پہنوں گا، داڑھی بھی رکھوں گا. یعنی یہ بھی ہو سکتا ہے وہ کہے. پھر چانس نہیں ملنا. کر لو جو کرنا ہے اس دنیا میں. اللہ کرے کہ دل میں اتر جائے میری بات، سمجھیے اس بات کو.